मसीह के जिंदा और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज यूना नबी की फुल बाइबल स्टोरी देखेंगे। आइए मेरे साथ वीडियो के अंत तक जब बने रहे और वीडियो को जब पूरा जरूर देखें। खुदावन का कलाम यूना बिन उम्ती पर नाजिल हुआ कि उठ उस बड़े शहर नेनवा को जा और उसके खिलाफ मुनादिक कर, क्योंकि उनकी शरारत मेरे हुजूर पहुंची है। लेकिन यूना खुदावन के हुजूर से तरसीस को भागा और यफा में पहुंचा और वहां उसे तरसीस को जाने वाला जहाज मिला और वो किराया देकर उसमें सवार हुआ ताकि खुदावन के हुजूर से तरसीस को अहले जहाज के साथ जाए। लेकिन खुदावन ने समंदर पर बड़ी आंधी भेजी और समंदर में सख्त तूफान बरपा हुआ और अंदेशा था कि जहाज तबाह हो जाए। और हर एक ने अपने अपने देवताओं को पुकारा और वो अजनास जो जहाज में थी समंदर में डाल दी ताकि उसे जो हल्का करे। लेकिन यूना जहाज के अंदर पड़ा सो रहा था। तब ना खुदा उसके पास जाकर कहने लगा, तू क्यों पड़ा सो रहा है? उठ अपने मबूद को पुकार, शायद वो हमको याद करे और हम हलाक न हो। और इन्होंने आपस में कहा, आओ हम कुरा डालकर देखें कि ये आफत हम पर किसके सबक से आई। चुनाचा इन्होंने कुरा डाला और यूना का नाम निकला। इन्होंने उससे कहा कि तू हमको बता कि ये आफत हम पर किसके सबक से आई है, तेरा क्या पेशा है और तू कहाँ से आया है, तेरा वतन कहाँ है और तू किस कौम का है? उसने उनसे कहा, मैं इब्रानी हूँ और खुदावन आसमान के खुदा बहरो बब्बर के खालिक से डरता हूँ। तब वो खौफजदा होकर उससे कहने लगे, तूने ये क्या किया? क्योंकि उनको मालूम था कि वो खुदावन के हुजूर से भागा है, इसलिए कि उसने खुद उनसे कहा था। तब उन्होंने उससे कहा कि पूछा, हम तुझसे क्या करें कि समंदर हमारे लिए साकिन हो जाए, क्योंकि समंदर ज्यादा तूफानी हो जाता है। तब उसने उनसे कहा, मुझको उठाकर समंदर में फेंक दो तो तुम्हारे लिए समंदर साकिन हो जाएगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये बड़ा तूफान तुम पर मेरे ही सबक से आया है। तो भी मलाखों ने डांट चलाने में बड़ी मेहनत की कि किनारा पर पहुंचे, लेकिन ना पहुंच सके, क्योंकि समंदर उनके खिलाफ और भी ज्यादा मोजिद होता जाता था। तब इन्होंने खुदावन के हुजूर गिर गिरा कर कहा, ऐ खुदावन, हम तेरी मिन्नत करते हैं कि हम इस आदमी की जान के सबक से हलाक ना हो और तू खूने ना हक को हमारी गर्दन पर ना डाले, क्योंकि ऐ खुदावन तूने जो चाहा सो किया। और इन्होंने यूना को उठाकर समंदर में फेंक दिया। तब वो खुदावन से बहुत डर गए और इन्होंने उसके हुजूर कुर्बानी गुजारनी और नजरें मानी। लेकिन खुदावन ने एक बड़ी मछली मुकर कर रखी थी कि यूना को निगल जाए, और यूना 3 दिन रात मछली के पेट में रहा। तब यूना ने मछली के पेट में खुदावन अपने खुदा से ये दुआ की, मैंने अपनी मुसीबत में खुदावन से दुआ की और उसने मेरी सुनी। मैंने पताल की तह से दहाई दी, तूने मेरी फरियाद सुनी। तूने मुझे गहरे समंदर की तह में फेंक दिया और सैलाब ने मुझे घेर लिया। तब तेरी सारी मौजें और लहरें मुझ पर से गुजरेगी और मैं समझा कि तेरे हुजूर से दूर हो गया हूँ, लेकिन मैं फिर तेरी मुक़द्दस हैकल को देखूंगा। सैलाब ने मेरी जान का मुहासरा किया, समंदर मेरी चारों तरफ था, बहरी नमतात मेरे सर पर लिपट गई। मैं पहाड़ों की तह तक गर्क हो गया, जमीन के और बंगे हमेशा के लिए मुझ पर बंद हो गए। तू भी ए खुदा मेरे खुदा, तूने मेरी जान पताल से बचाई। जब मेरा दिल बेताब हुआ तो मैंने खुदावन को याद किया और मेरी दुआ तेरे हुजूर मुक़द्दस हैकल में तेरे हुजूर पहुंची। जो लोग झूठे मबूदों को मानते हैं वो शफ़क़त से महरूम हो जाते हैं। मैं हम्द करता हूँ, तेरे हुजूर कुर्बानी गुजारूंगा, मैं अपनी नजरें अदा करूंगा। नजात खुदावन की तरफ से है। और खुदावन ने मछली को हुक्म दिया और उसने यूना को खुश्की पर उगल दिया। और खुदावन का कलाम दूसरी बार यूना पर नाजिल हुआ कि उठ उस बड़े शहर नेनवा को जा और वहां उस बात की मुनादी कर जिसका मैं तुझे हुक्म देता हूँ। तब यूना खुदावन के कलाम के मुताबिक उठकर नैनवा को गया, और नैनवा बहुत बड़ा शहर था।
اس کی مسافت 3 دن رات کی راہ تھی اور یونا شہر میں داخل ہوا اور 1 دن کی راہ چلا اور اس نے منادی کی اور کہا 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا۔ تب نینوا کے باشندوں نے خداؤں پر ایمان لا کر روزہ کی منادی کی اور ادنا اور اعلیٰ سب نے جب ٹاٹ اوڑا اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس کو اتار ڈالا اور ٹاٹ اوڑ کر راکھ پر بیٹھ گیا اور بادشاہ اور اس کے ارکان دولت کے فرمان سے نینوا میں یہ اعلان کیا گیا کہ کوئی انسان یا حیوان گلا یا روما کچھ نہ چکے اور نہ کچھ کھائے نہ پیے، لیکن انسان اور حیوان ٹاٹ سے مبلس ہو اور خدا کے حضور گر کر یہ جاری کرے، بلکہ ہر شخص اپنی اپنی روش اور اپنے جو ہاتھ کے ظلم سے باز آئے، شاید خدا رحم کرے اور اپنا ارادہ بدلے اور اپنے قہر شدید سے باز آئے اور ہم ہلاک نہ ہو۔ جب خداوند نے ان کی یہ حالت دیکھی کہ وہ اپنی اپنی بری روش سے باز آئے تو وہ اس غضب سے جس کو جو اس نے ان پر نازل کرنے کو کہا تھا باز آیا اور اسے نازل نہ کیا، لیکن یونا اس سے نہایت ناخوش ہوا اور ناراض ہوا اور اس نے خداوند سے یوں دعا کی کہ اے خداوند، جب میں اپنے وطن ہی میں تھا اور ترتیس کو بھاگنے والا تھا تو کیا میں نے یہی نہیں کہا تھا؟ میں جانتا ہوں کہ تو رحیم اور کریم خدا ہے، تو جو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں گھنی ہے اور غضب نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ اب اے خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں کہ میری جان لے لے، کیونکہ میرے اس جینے سے مر جانا بہتر ہے۔ تب خداوند نے فرمایا، کیا تو ایسا ناراض ہے؟ اور یونا شہر سے باہر مشرق کی طرف جا بیٹھا اور وہاں اپنے لیے ایک چھپر بنا کر اس کے سایہ میں بیٹھ رہا کہ دیکھے کہ شہر کا کیا حال ہوتا ہے۔ تب خدا نے کدو کی بیل اگائی اور اسے نینوا کے اوپر پھیلا دیا کہ اس کے سر پر سایہ ہو اور وہ تکلیف سے بچے، اور یونا اس بیل کے سبق سے نہایت خوش ہوا۔ لیکن دوسرے دن صبح کے وقت خدا نے ایک کیڑا بھیجا جس نے اس بیل کو کاٹ ڈالا اور وہ سوکھ گئی، اور جب آفتاب بلند ہوا تو خدا نے مشرق سے لو چلائی اور آفتاب کی گہری اور آفتاب کی گرمی نے یونا کے سر میں اثر کیا اور وہ بیتاب ہو گیا اور موت کا آرزومند ہو کر کہنے لگا کہ اے میرے اس جینے سے مر جانا بہتر ہے۔ اور خدا نے یونا سے فرمایا، کیا تو اس بیل کے سبق سے ایسا ناراض ہے؟ اس نے کہا، میں یہاں تک ناراض ہوں کہ مر جانا چاہتا ہوں۔ تب خدا نے فرمایا، تجھے اس بیل کا اتنا خیال ہے جس کے لیے تو نے نہ کچھ محنت کی اور نہ اسے اگایا، جو ایک رات میں اگی اور ایک ہی رات میں سوکھ گئی، اور کیا مجھے لازم نہ تھا کہ میں اتنے بڑے شہر نینوا کا خیال کروں جس میں 1,20,000 سے زیادہ ایسے ہیں جو اپنے دہنے اور بائیں ہاتھ میں امتیاز نہیں کر سکتے اور بے شمار مویشی ہے۔